उर्दू की तमाम हुरूफ तहज्जी को समझने और सीखने के बाद हम दो हुर्फी अल्फाज को समझेंगे। यानी कि तमाम हुरूफ तहज्जी यानी जितने भी उर्दू के अल्फ़ाबेट्स लेटर्स हैं उनको हम अलिफ के साथ जोड़ेंगे। अलिफ उर्दू का वोवल है, मसवता है, जिसकी आवाज आ है। अब देखिएगा, सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि अपना रिवीजन भी कर लेते हैं, यानी कि तमाम हुरूफ तहज्जी की हम इब्तदाई जो अशकाल हैं उनका भी जायजा ले लेंगे कि हमें किस हद तक याद है। अब बे अलिफ बा, बे की आवाज क्या थी? बा थी। बे की इब्तदाई शक्ल ये है। पहले हम इब्तदाई शक्ल कर लेते हैं। पे की इब्तदाई शक्ल क्या है? ऐसी होगी। इसकी आवाज क्या थी? पा। ये ते की इब्तदाई शक्ल है। ता। ये ते का इब्तदाई शोशा है जिसकी आवाज क्या थी? टा। ये से का इब्तदाई शोशा है और इसकी आवाज क्या है? सा। अब हम इसके अलिफ को जोड़ेंगे। अब देखिए, बे अलिफ बा, पे अलिफ पा, ते अलिफ ता, ते अलिफ ता, से अलिफ सा। यानी कि जब हमने बे और अलिफ को जोड़ा तो क्या आवाज निकली? बा। पे और अलिफ को जोड़ा तो क्या आवाज निकली? पे अलिफ पा। ते और अलिफ को जोड़ा तो क्या आवाज निकली? ता। इसी तरीके से टे और अलिफ टा, से और अलिफ सा। यानी कि पूरा बे, और जब हम बे का इब्तदाई शोशा ले लेते हैं तो उसकी आवाज बा बन जाती है और अलिफ की आवाज क्या थी? आ। इसी तरीके से अब हम जीम की आवाज लेते हैं। जीम की आवाज क्या थी? पूरा जीम है ये, और जब जीम का इब्तदाई शोशा आता है तो उसकी आवाज क्या होती है? जा। इसी तरीके से चे की पूरी शक्ल की आवाज, जब हम इसको इब्तदाई शोशा लिखेंगे तो क्या आवाज आएगी? चा। हे की इब्तदाई शोशे में आवाज क्या आएगी? हा। खे का इब्तदाई शोशा और आवाज खा। अब हम इसके अंदर अलिफ जोड़ेंगे। अब अलिफ जोड़ेंगे तो ये क्या बन जाएगा? जीम अलिफ जा, चे अलिफ चा, हे अलिफ हा, खे अलिफ खा। यानी जीम अलिफ जा, चे अलिफ जा, हे अलिफ हा और खे अलिफ खा। यानी कि हमने दो हरफी अल्फाज में दो हुरूफ को मिला के आज क्या सीखा? बा, पा, ता, टा, सा, जा, चा, हा, खा। अब देखिएगा, दाल, डाल, जाल का जो खानदान है इसमें, और उसके बाद रे, रे, जे, ये जो है इनके शोशों में कोई तब्दीली नहीं होती। हमने जो लेसन में दाल, डाल, जाल बताया था कि इनकी इब्तदाई शक्ल या शुरू की शक्ल या आखिरी शक्ल जो है वो एक सी रहती है, यानी कि इसकी शक्ल में साफ में कोई शेप में तब्दीली नहीं आती। अब दाल की आवाज क्या थी? दा थी। दाल अलिफ दा होगा। अब पहले हम इसकी शक्लें देख लेते हैं, इब्तदाई शक्ल, ताकि हमारा रिवीजन हो जाए। दाल, दाल की आवाज डा, जाल की आवाज जा, रे की आवाज रा, रे की आवाज रा, जे की आवाज जा और ये या। अब इसके साथ हम अलिफ की आवाज यानी आ को जोड़ेंगे, यानी दा, क्या आवाज निकलेगी? दाल अलिफ दा। क्या आवाज होगी? दाल अलिफ दा। दाल अलिफ दा, जाल अलिफ जा, रे अलिफ रा, रे अलिफ रा, जे अलिफ जा, जे अलिफ या। अब आपने देखा होगा दाल की आवाज दा है तो दा, आखिर में ये दाल की आवाज दा और आखिर में आ की आवाज आ रही है तो दा, दा, जा, रा, रा, जा, या। जब हम इसको पढ़ेंगे तो उसकी आवाज के साथ पढ़ेंगे। दा, डा, जा, रा, रा, जा, या। इसी तरीके से अब ये
اب جوڑی کے حروف آ گئے ہیں, ان کے ابتدائی شوشوں میں تبدیلی ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے یہ جوڑے ہیں سین اور شین. اب سین کے ابتدائی شکل کیسی ہوگی؟ اس کی ابتدائی شکل میں شوشے آئیں گے ایسے. شین میں کی یہ دیکھیے, کچھ یاد آیا آپ کو؟ اسی طریقے سے یہ سوات کا ابتدائی شوشہ ہے اور زوات کا ہے. یہ توئے کی شکل میں ابتدائی شکل میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے اور زوئے کی بھی ابتدائی شکل میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. اب اس کے اندر ہم الف لگائیں گے. سین کی آواز کیا تھی؟ سا. سین الف سا. شین کی آواز کیا تھی؟ شا. اور جب شا میں الف لگ جائے گا تو کیا ہوگا؟ شا. سوات الف سا. زوات الف زا. توئے الف تا. زوئے الف زا. یعنی کہ جب ہم نے دال کے ساتھ الف ملایا تو یہ دا, پھر ڈال الف ڈا, زال الف زا, رے الف را, رے الف را, زے الف زا, رے الف یا, سین الف سا. یعنی کس طریقے سے سین کی ابتدائی شوشوں کو لے کے اس کے ساتھ الف کو جوڑا ہے. شین الف شا. سوات الف سا. زوات الف زا. توئے الف تا. زوئے الف زا. عین کی آواز آ. غین کی آواز غا. فے کی آواز فا. قاف کی آواز خا. کاف کی آواز کا. اور آپ یہ دیکھیے گا کہ کاف جو ہے, میں نے آپ کو سکھایا تھا کہ دو طرح کی اس کی ابتدائی اشکال ہوتی ہیں. اسی طریقے سے گاف کی آواز گا, اور یہ اس کی دوسرا ابتدائی شوشہ ہے. اسی طریقے سے لام کا ابتدائی شوشہ ایسے آئے گا لا. میم کی آواز ما. نون کی آواز نا. واو کے شوشے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. ہے کی آواز ہا, اور اس کا شوشہ ابتدائی شکل تبدیل ہوتی ہے. اور یہ کی آواز یا. اب ہم اس میں الف کو جوڑیں گے, ملائیں گے. عین الف آ. غین الف غا. فے الف فا. قاف الف خا. اب کاف کے دو, یہ والا کاف کی جو ابتدائی شوشہ ہے یہ باقی تمام حروف تہجی کے ساتھ آتا ہے, لیکن یہ والی جو کاف کی شکل ہے یہ صرف الف اور لام کے ساتھ آتی. کاف الف کا. گاف الف گا. لام الف لا. میم الف ما. نون الف نا. واو الف وا. ہے الف ہا. یہ الف یا. یعنی کہ ہم نے تمام حروف تہجی کو الف کے ساتھ جوڑ کر دو حرفی الفاظ کی آواز کو سمجھا. یعنی کہ عین الف آ. غین الف غا. فے الف فا. قاف الف قا. کاف الف کا. گاف الف گا. لام الف لا. میم الف ما. نون الف نا. واو الف وا. ہے الف ہا. یہ الف یا. یعنی کہ جتنے بھی حروف تہجی ہیں, ہم انشاءاللہ آج لیسن 1 تھا, اس میں ہم نے الف یعنی پہلا جو ہمارا اردو کا واول ہے آ, اس کے ساتھ جوڑا. لیسن 2 میں ہم جو دوسرا واول ہے واو, یعنی واو کی آواز او کی آواز میں آتا ہے, اس کو ہم تمام حروف تہجی کو اس کے ساتھ جوڑیں گے اور اس کی آوازوں کو سمجھیں گے. یہ ابتدائی آوازوں کو جب ہم 2 حرفی الفاظ سے سمجھتے ہیں تو اس کی مدد سے ہم 3 حرفی الفاظ اور 4 حرفی الفاظ بناتے ہیں. یعنی کہ ہم الفاظ بنانے کی طرف جائیں گے. پہلے حروف تہجی کو سیکھا, پھر الفاظ بنائیں گے, اور الفاظ سے ہم جملوں کی طرف آئیں گے.